वेलकम बैक। मानसहरा में तूफानी बारिश के बाद बरसाती नालों में तूफानी आ गई। लैंड स्लाइडिंग से ओगी दरबंद रोड मुतादिद मकामात पर बंद हो गया। आबिरेला कई मकामात पर सड़कें बहा ले गया। 35 किलोमीटर तवील सड़क बंद होने से अवाम शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। सरोर नाले में भी सैलाबी सूरत हाल है। ओगी दोगाई के दरमियान गाड़ियों की आमदोरफ्त मुअत्तल हो गई। कई मकानात मवेशियों के बाड़ों और तैयार फसलों को भी नुकसान पहुंचा। बलूचिस्तान में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। कोहलों में मूसलाधार बारिश से नदी नाले बिफर गए। फाजिल चेल के मुकाम पर गाड़ी आबी रेले में बह गई तो अफराद को बचा लिया गया। पहाड़ी तोदा गिरने से तहसील कहान और सब तहसील रहमानाबाद में राब्ता सड़क बंद हो गई। मच और बुलान में बारिश से पिंजरा पुल का आरजी रास्ता बह गया। गुज़िश्ता रोज बहाल होने वाली कौमी शाहरा एक बार फिर बंद हो गई, जिससे कोयटा ता सखर जमीनी राब्ता मुनक़ता हो गया है। कल्लात और गिरदनवा में तूफानी बारिश से निशेबी इलाके ज़िराब आ गए हैं। कई देहात का जमीनी राब्ता मुनक़ता हो गया है। और कोयटा के लिए गुज़श्ता रोज बहाल होने वाली कौमी शाहराह एक बार फिर बंद हो गई है। मच्छर बुलान में बारिशों से पिंजरा पुल का आरजी रास्ता बह गया है। रास्ता बंद होने के बायस गाड़ियों की कतारें लग गई हैं। N65 शाहराह की बंदिश से कोयटा ता सखर जमीनी राब्ता मुनक़ता हो गया है। गुज़िश्ता रोज होने वाली बारिश ने सिंध के तीसरे बड़े शहर के बिछड़े इलाकों को डुबो दिया। पुराना सखर, शालीमार, कुरैशी गोट, घंटा घर और न्यू पिंड के इलाकों में पानी घरों में दाखिल हो गया। इंतजामिया ने पानी निकालने के ताहाल इंतजामात नहीं किए। ताज़ा तरीन सूरत बता रहे हैं सलीम सहतो। गुज़िश्ता रोज 2 घंटे की बारिश ने सिंध के तीसरे बड़े शहर सखर को पानी में डुबो दिया। सखर शहर के बेशतर इलाके इस वक्त तक पानी में डूबे हुए हैं। पुराना सखर, शालीमार, मनारा रोड, न्यू पिंड, कुरैशी रोड, इसके अलावा घंटाघर चौक, गुरुद्वारा चौक समेत मुतअद्दिद इलाके ऐसे हैं जिनमें अभी तक पानी मौजूद है। पानी घरों में दाखिल हो चुका है। लोग इंतहाई मुसीबत में मुब्तला हैं। कोई भी उनका पुरसान हाल नहीं। ना जिला इंतजामिया की जानिब से पानी निकालने के किसी किस्म के इंतजाम किए गए, ना ही मुंतखब नुमाइंदे या बल्दियाती नुमाइंदे हमें कहीं पर नजर आ रहे हैं कि वो पानी निकाला जाए। अब ये पानी बदबूदार होता जा रहा है। गंदगी पानी में आ चुकी है। बदबूदार पानी की वजह से लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बीमारियां बढ़ने का खदशा भी मौजूद है। लेकिन इंतजामिया ताहाल गायब है। लोग सरापा एहतजाज हैं। शहरियों का सिर्फ एक ही मुतालबा है कि खुदारा सखर शहर के मुतअद्दिद इलाके जो पानी में मुकम्मल तौर पर डूबे हुए हैं, वहां से पानी निकालने के अमली तौर पर इक़दाम किए जाएं। जी। दरियाई सतलुज में हेड सलेमानकी के मकाम पर दरमियानी दर्जे का सैलाब। ओकाड़ा के करीब दरियाई सतलुज में पानी की सतह बुलंद होने से कई गांव ज़ेर-ए-आब आ गए। फसलें बर्बाद हो गईं। 69,000 से ज़ायद अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। रंगपुर में दरियाई चनाब के किनारे आबाद बस्तियों में भी सैलाब ने तबाही मचा दी। मुसलसल बारिश के बायस कोहे सुलेमान के दामन से निकलने वाली रोद को ही सैलाबी रेलों और दरियाए सिंध की तुग़यानी से रुझान की दर्जनों बस्तियां ज़ेर-ए-आब आ गई हैं। हजारों एकड़ पर तैयार फसलें तबाह हो गईं। हजारों मकानात मुतासर हुए। आमदोरफ्त मुनक़ता है। इस बारे में बताएंगे मोहम्मद अली डोगर। में भी दरियाए सिंध की सतह बुलंद हो गई है, जिसकी वजह से कच्चे के इलाके मुतासर हो चुके हैं। सैलाबी रेले भी बिफर चुके हैं, जिसकी वजह से आमदोरफ्त के रास्ते शदीद मुतासर हुए हैं। बस्तियां भी मुतासर हुई हैं। असलात और मकानात ज़ेर-ए-आब आ गए हैं। हमारे साथ रेस्क्यू 1122 के इंचार्ज मौजूद हैं। हमने यहाँ पे डिप्लॉयमेंट कर दी है, कैंप भी लगा दिया है, रिलीफ कैंप, और इसके अलावा हमने कश्ती लगा दी है जो लोगों की ट्रांसपोर्टेशन आमदोरफ्त का रास्ता क्योंकि मुनक़ता हो गया है, और हमने यहाँ पे कश्तियाँ लगा के लोगों की आमदोरफ्त का सिलसिला बहाल किया हुआ है। जब भी बारिशें होती हैं तो रुझान के इलाके मुतासर होते हैं। यहाँ सिला मुतासरीन से हमारी बात हुई है। उनका कहना है कि इनका कोई मुश्किल हल तलाश किया जाए। जी। हवेली लखा के करीब दरियाए सतलुज में दरमियाने दर्जे का सैलाब है। 84,000 क्यूसिक का रेला गुजर रहा है। बासर अफराद ने धरिंगा बंद का साइफन बंद कर दिया। बंद के दूसरी तरफ पानी का दबाव बढ़ा है। मजीद जानते हैं मोहम्मद अहमद साजिद से। मौजूद हूँ धरंगा बंद जो कि दरियाए सतलुज के किनारे आबाद गाँव है। इस वक्त दरियाए सतलुज में दरमियाने दर्जे का सैलाब चल रहा है और 84,000 का रेला जो है यहाँ से गुजरा। यहाँ तकरीबन 36 गाँव हैं जो ज़ेर-ए-आब आ गए। चावल की फसल है, तिल की फसल है और मवेशियों की चारा सारा जो है वो ज़ाया हो गया। जो हमारे सामने एक मंगा दोना बंद जा रहा है, उसके नीचे से महकमा ने बनाया हुआ था एक पुल, अपनी जोरे बाजू पे आकर उसको बंद कर दिया है। जब उन्होंने उसको बंद कर दिया है तो हमें ये खतरा है कि ये जो हमारा दरंगे वाला बांध जो पहले 88 में टूटा था,
शायद वो भी टूट जाए। इलाका मकीनों का कहना है कि कुछ लोगों ने सरकारी बंद को, सरकारी मोगे को जो है वो अपने जोरे बाजू से बंद कर दिया है, जिससे इस बंद पर पानी का प्रेशर बढ़ेगा और ये बंद टूटेगा और ये आगे 20 किलोमीटर हवेली लखा और उसके साथ साथ के जो मुल्हिका देहात हैं सैकड़ों की तादाद में वो भी मुतासर होंगे। जी, कोट मिठन में दरिया सिंध में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। मेन फखर बंद में गड़ा पड़ गया, मुल्हिका इलाकों में सैलाब का खतरा है। फखर बंद पर आशिक फरीद मौजूद हैं, इस बारे में रिपोर्ट कर रहे हैं। मिठन की मैं जो फखर माइनर बंद है इस वक्त वहां पर मौजूद हूं। यहाँ के जो फ्लड बंद हैं, फ्लड बंद को यहाँ पर बिल्कुल भी इंतजामिया की जानब से मजबूत नहीं किया जा रहा है। यहाँ के रिहायशी हम उनसे बात करते हैं। ये हमारी बन है यहाँ पर बहुत कमजोर है, इस करीब दरिया है, ये भी इधर आ सकता है। हमें ये मजबूत कर दो, हुकूमत से दरख्वास्त है हमारी, मेहरबानी थी सके तो ये जल्दी करें हमारे साथ। जो फ्लड बंद है यहाँ पर ये देखें कितना बड़ा गड्ढा यहाँ पर लगा हुआ है। यहाँ अपना अगर यहाँ पर सैलाब आ जाता है तो ये सारी आबादी बड़ी मुतासर होने का खदशा है। इंतजामिया से मुतालबा किया जा रहा है यहाँ की रिहायशियों की तरफ से कि हमारे फ्लड बंदों को यहाँ पर मजबूत किया जाए ताकि जो मुमकिन सैलाब है उससे हम बच सकें। पीडीएम के तर्जुमान और जेयूआई के रहनुमा हाफिज हमदुल्ला ने नवाज शरीफ को शहबाज शरीफ से बेहतर वजीर आजम करार दे दिया। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और परवेज खट्टक की जमात को मुफाद परस्तों का टोला करार दिया। कहा, निगरान सेटअप पर नून लीग से गैर-रस्मी बात शुरू हो गई है, चाहते इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर हों। हाजी गुलाम अली को गवर्नर बनाना तमाम इत्तेहादियों का फैसला था, अब नून लीग, पीपल्स पार्टी और एएनपी एतराजात उठा रही हैं। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं असम्बली की तहलील में कोई डेडलॉक नहीं, असम्बली अपनी मुकर्ररा मुद्दत खत्म होने से 2 दिन पहले तहलील कर दी जाएगी। ये बात ज़ेर गौर है कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म सियासतदान होना चाहिए। अगर फैसला हो गया तो इसाकदार या इसाकदार जैसा कोई भी सियासी शख्स निगरान वज़ीर-ए-आज़म बन सकता है। नवाज शरीफ जल्द वापस आएंगे, हिफाजती जमानत लेकर मुकदमात का सामना करेंगे। उनके रहनुमा अयाज सादिक कहते हैं, निगरान वज़ीर आज़म के लिए इसहाक डार समेत किसी का नाम अभी ज़ेर बहस नहीं आया। इत्तेहादी जमातें इत्तेफाक राय से फैसला करेंगी। मरदमशुमारी और हल्का बंदियों पर सिर्फ एमक्यूएम ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। ख़वातीन को अपने वक़ार का ख्याल होना चाहिए। की कर रहे हैं, किस कोई नाम अभी तक नहीं मेंशन हुआ है और ये कंसेंसस से होगा। पॉलिटिकल पार्टीज कल बैठी थी, हम लोग फिर मंडे को मिलेंगे, ये नाम प्रपोज होंगे और वो फिर लीडरशिप इसको फाइनल शेप देगी। हमारी कल जो मीटिंग हुई है उसमें मरदमशुमारी तो डिस्कस ही नहीं, सिर्फ एमक्यूएन में ये कहा है कि हम चाहते हैं कि ये मरदमशुमारी फाइनल हो, डिलिमिटेशन और इलेक्शन हो इसके ऊपर। अब ये जबान पाक तो नहीं बन सकती ना हर जगह। औरतों की तो वैसी डिग्निटी होती है, उनको डिग्निटी मेंटेन करनी चाहिए। मुझे अफसोस हुआ उस दिन के इस तरह की आवाज़ें निकाली गई पार्लियामेंट। गारंटी तो सिर्फ अल्लाह ताला के पास होती है, उसके अलावा कोई नहीं दे सकता, मगर मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इलेक्शन इसी साल होंगे। दहशत गर्दी के खदशात के पेश नज़र सीटीडी पंजाब के 132 ऑपरेशन, टीटीपी, दाइश और दीगर कलदम तंजीमों के 10 दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिए गए। तर्जुमान सीटीडी के मुताबिक लाहौर, मुल्तान और डीजी खान से गिरफ्तार दहशतगर्द हमलों की मनसूबाबंदी कर रहे थे। अटैक से गिरफ्तार टीटीपी के 2 कमांडर चीनी शहरियों को दहशतगर्दी का निशाना बनाना चाहते थे। दहशतगर्दों से बारूदी मवाद, डेटोनेटर, असलहा, अहम इमारतों के नक्शे और नकदी बरामद की गई। गिरफ्तार दहशतगर्दों में उजैर, आदिल, रमजान, अब्दुर्रहमान, उस्मान, आसिफ, माविया और दीगर शामिल हैं। कश्मीर के कच्चे में पंजाब और सिंध पुलिस की मुश्तरका कार्रवाई में बदनाम ज़माना इंधर ग्रुप के सरगना जानू इंधर समेत 8 डाकू मारे गए, 5 जख्मी हुए। आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन के मुताबिक जानू इंधर, सोमरशर, नजूशर और मुशीरो इंधर समेत 5 डाकुओं की सर की कीमत 1-1 करोड़ रुपए मुकर्रर थी। ऑपरेशन कश्मीर के कच्चे के इलाके घिलपुर में किया गया। इंधर और शर गैंग के कई इश्तिहारी मारे गए। एसएसपी अमजद शेख का कहना है, जानू इंधर ने 9 अक्टूबर 2021 को सादिकाबाद में पेट्रोल पंप पर फायरिंग करके 12 अफराद को कत्ल कर दिया था। आखिरी इत्तलात आने तक पुलिस और डाकुओं में फायरिंग का सिलसिला जारी था। डाकुओं के फरार होने वाले तमाम खारजी रास्तों को सील कर दिया गया। एमपीए असलम अबड़ो के भाई अकरम अबड़ो और उनके बेटे के कत्ल केस में अहम पेशरफ सामने आई है। पुलिस ने कार की मदद से असल मुलजिम का सुराग लगा लिया। मरकजी मुलजिम तक पहुंची तो वो बलूचिस्तान फरार हो गया। जराये के मुताबिक मरकजी मुलजिम का मोबाइल फोन गुज़िश्ता दिन बलूचिस्तान में बंद हुआ है। तफ्तीशी जराये के मुताबिक मुलजिम के 2 करीबी रिश्तेदारों को हिरासत में लिया गया है, जिसके बाद ज़ेर हिरासत अफराद की तादाद 4 हो गई है। वाक़े में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी पर
پریمو قانونی ہے جسے 2008 میں رجسٹر کرایا گیا تھا۔ کار کئی مرتبہ فروخت ہوئی لیکن خریداروں نے اپنے نام نہیں کرائی۔ اس سے پہلے کراچی پولیس آفس، چینی کونسل خانے اور اسٹاک ایکسچینج پر حملے سمیت دیگر وارداتوں میں قانونی گاڑی استعمال کی گئی تھی، لیکن پولیس جب مالکان تک پہنچتی تو انکشاف ہوتا کہ گاڑی کئی مرتبہ فروخت ہو چکی۔ اوپن لیٹر پر گاڑیاں چلنا اور واردات کا ہونا معمول بن گیا ہے۔ لاہور کے علاقے برکی میں CIA کینٹ اور اشتہاریوں کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں اغوا برائے تاوان کے 3 ملزمان ہلاک ہو گئے۔ پولیس کے مطابق برکی میں CIA کینٹ کی ٹیم پر زیر حراست ملزمان کے ساتھیوں نے فائرنگ کی۔ فائرنگ سے پولیس موبائل کو شدید نقصان پہنچا۔ ہلاک ملزمان میں عبدالرحمان، طاہر اور فیاض شامل ہیں۔ ہلاک ملزمان نے چند روز قبل تاجر کو 5 کروڑ روپے تاوان کے لیے اغوا کیا تھا۔ وزارت مذہبی امور نے سرکاری اسکیم کے حاجیوں کو مزید رقم واپسی کی خوشخبری سنا دی۔ وفاقی وزیر طلحہ محمود کا کہنا ہے پیر سے رقوم کی ادائیگی شروع کر دی جائے گی۔ وفاقی وزیر طلحہ محمود کے مطابق سرکاری اسکیم پر حج کرنے والوں کو 97,000 روپے واپس کیے جائیں گے۔ مدینہ میں دور رہائش پانے والوں کو 1,11,000 روپے، جن حجاج کو مشاع ٹرین نہیں ملی انہیں 1,18,000 روپے، جبکہ مرکزیہ میں رہائش اور ٹرین نہ پانے والوں کو 1,32,000 روپے واپس ملیں گے۔ روپے میں پہلے واپس کر چکا ہوں، 97,000 پر حاجی میں واپس کر رہا ہوں۔ منڈے سے 97,000 55 تو ہو گئے، 97,000 میں مزید دوں گا۔ اور یہ وزارت ہماری وزارت مذہبی امور منڈے سے 97,000 پر حاجی، جتنے بھی حاجی ہمارے تھرو گئے ہیں ہم 97,000 سب کو واپس کر رہے ہیں۔ لاہور میں 9 محرم کا مرکزی جلوس پانڈو اسٹریٹ سے برآمد ہو کر روایتی راستوں پر گامزن ہے۔ جلوس خیمہ سادات سے ہو کر واپس پانڈو اسٹریٹ پہنچ کر ختم ہوگا۔ سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ مزید بتا رہے ہیں بابر خان۔ جی بابر۔ محرم الحرام کو لاہور میں 19 کے قریب جو چھوٹے بڑے جلوس برآمد ہوئے ہیں، جبکہ سب سے جو مرکزی جلوس ہے وہ پانڈو اسٹریٹ سے برآمد ہو چکا ہے اور اپنے روایتی راستوں کی طرف گامزن ہے۔ سیکیورٹی انتہائی سخت رکھی گئی ہے، تقریباً 5,000 سے زائد اہلکار سیکیورٹی پر مامور کیے گئے ہیں۔ جو جلوس کی طرف آنے والے جتنے راستے ہیں انہیں خاردار تارے لگا کر اور کنٹینر لگا کر اسے بند کر دیا گیا ہے۔ جتنی دکانیں ہیں ان کو بند رکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بم ڈسپوزل اسکواڈ، سراغ ساں کتوں سے روٹ کی چیکنگ کی جا رہی ہے۔ 3 مقامات پر کیمروں کی مدد سے سیف سٹی کے دفتر میں، DC آفس میں اور اس کے علاوہ DIG آفس میں جو روس اپنے روایتی راستے سے ہوتا ہوا رات 12 بجے کے قریب پانڈو اسٹریٹ پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا۔ جی ملتان میں 9 محرم الحرام کے حوالے سے برآمد ہونے والے مرکزی ماتمی جلوس ممتاز آباد سے برآمد ہوں گے۔ سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے، ممتاز آباد آنے والے تمام راستوں کو سیل کر دیا گیا ہے۔ اس بارے میں بتا رہے ہیں مرزا احمد علی۔ بالکل، آج 9 محرم الحرام کے حوالے سے یہاں ممتاز آباد میں خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ 80 جلوس نکالے جائیں گے، جس میں سے 9 جلوسوں کو حساس قرار دیا گیا ہے۔ اس وقت بھی یہاں پر جو ہے پولیس ہائی الرٹ ہے اور بڑی تعداد میں جو ہے عزاداروں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ آج شہر بھر سے تمام چھوٹے بڑے جلوس جو ہیں یہاں ممتاز آباد آئیں گے۔ جلوس اپنے روایتی راستوں پر گامزن ہوگا۔ آپ کو بتا دوں کہ یہاں 2800 سے زیادہ پولیس اہلکار اور افسران جو ہیں یہاں پر تعینات کیے گئے ہیں، جبکہ جتنی اونچی چھتیں ہیں وہاں پہ پولیس کے سنائپرز تعینات کیے گئے ہیں۔ ممتاز آباد آنے والے تمام راستوں کو جو ہے بیریئرز اور خاردار تارے لگا کر جو ہے بلاک کر دیا گیا ہے۔ اس کی تمام تر جو ہے ریکارڈنگ کی جائے گی اور CCTV کیمروں کے ذریعے جو ہے اس کی مانیٹرنگ کی جائے گی، جو مختلف جگہوں پر جن کی سیکورٹی جو ہے رات بھر ہائی الرٹ رہے گی۔ جی پشاور کا مرکزی ماتمی جلوس حسینیہ ہال صدر سے برآمد ہوگا۔ جلوس کے راستوں میں سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ دفعہ 144 نافذ ہے، موبائل فون سروس بھی معطل ہے۔ مزید جانتے ہیں شہزاد محمود سے۔ جی شہزاد۔ پشاور میں 9 محرم کا مرکزی ماتمی جلوس امام بارگاہ حسینیہ ہال پشاور صدر سے برآمد ہوگا۔ پشاور صدر کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا ہے۔ بلند عمارتوں پر پولیس اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ جلوس روایتی راستوں سے ہوتے ہوئے واپس اسی امام بارگاہ پر اختتام پذیر ہوگا۔ دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ موبائل سروس بدستور معطل ہے۔ کوارٹی کے مقام پر کمانڈ اینڈ چیک پوسٹ بھی قائم کر دی گئی ہے۔ مجموعی طور پر شہر بھر میں سیکیورٹی ریڈ الرٹ ہے۔ جی لاہور چلیے لے چلیں گے جہاں پر داتا دربار میں غسل دینے اور تاج پوشی کی تقریب اس وقت جاری ہے۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار اور نگراں وزراء محسن نقوی اس تقریب میں شریک ہیں۔ مناظر آپ کے سامنے ہیں۔ لاہور کے داتا دربار میں غسل دینے اور تاج پوشی کی تقریب ہے۔
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ویلکم بیک. سول ایویشن اتھارٹی کے ملازمین کا ملک بھر میں ہوائی اڈوں کی آؤٹ سورسنگ کے خلاف احتجاج جاری ہے. کراچی میں ملازمین نے مطالبات پورے نہ ہونے پر فلائٹ آپریشن بند کرنے کی دھمکی دے دی. ملک کے 3 بڑے ایئرپورٹس کی آؤٹ سورسنگ کے خلاف سول ایویشن ملازمین سراپا احتجاج ہیں. کراچی کے جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ملازمین نے بازوؤں پر سیاہ پٹیاں باندھ کر احتجاجی ریلیاں نکالی. آؤٹ سورسنگ نہیں ہے، یہ ایک نجکاری ہے جس کے تحت تمام ملازمین کی نوکریوں پہ ملازمتوں پہ شب خون مارا جائے گا. بالآخر سیکرٹری جنرل یونین آف سول ایویشن سمیع اللہ نے الزام عائد کیا کہ ڈی جی سول ایویشن نے ادارے کو تباہ کر دیا ہے. ملازمین آؤٹ سورسنگ کے خلاف قانونی جنگ لڑیں گے. بلاول بھٹو کو اپیل کرتے ہیں کہ نانا آپ کے ذوالفقار علی بھٹو نے ادارے بنائے تھے، محترمہ شہید بینظیر بھٹو نے ادارے بنائے تھے، آپ کس پیٹرن پہ چل پڑے ہو کہ ادارے بیچ رہے ہو؟ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ ادارے کی آؤٹ سورسنگ سے کوئی خاص رقم نہیں مل رہی. سول ایویشن نے گزشتہ سال 150 ارب روپے کمائے جبکہ ادارے کا پوٹینشل 500 ارب روپے ہے. کیمرہ مین اماد کے ساتھ محمد صلاح الدین، ARY نیوز، کراچی. پاکستان منرل سمٹ ڈسٹ ٹو ڈیولپمنٹ خوشحالی کا ضامن. پاکستان زرعی ملک ہونے کے ساتھ ساتھ زمین میں چھپے معدنیات کے ذخائر سے مالا مال ہے جن کو استعمال کر کے پاکستان کی تقدیر کو بدلا جا سکتا ہے. ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے حکومت اور آرمی چیف کی مشترکہ کاوشوں سے SIFC کا قیام عمل میں لایا گیا. اس اقدام کے تحت ملک میں موجود بنجر زمینوں کو جدید ٹیکنالوجی کے استعمال اور کوآپریٹ فارمنگ سے قابل کاشت بنانا، مال مویشیوں کی جدید اصولوں کے تحت افزائش اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے انقلابی اقدامات ہیں. زمین میں چھپے معدنیات کے خزانوں کی جدید اور تیز تر طریقے سے کان کنی کے ذریعے ملک کے برآمدات کے پیداوار کو بڑھانا شامل ہے. یورپی ممالک میں آزادی اظہار رائے کی آڑ میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعات بڑھتے جا رہے ہیں. مسلم ممالک نے ان واقعات پر شدید مذمت کی. مغربی دنیا سے ان واقعات کو روکنے کا مطالبہ کیا. شہزادہ محمد بن سلمان سے امریکی قومی سلامتی کے مشیر جیک سلیوان کی ملاقات ہوئی. عرب میڈیا کے مطابق دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات میں مختلف شعبوں میں اسٹریٹجک تعلقات اور انہیں مضبوط بنانے کی تدابیر کا جائزہ لیا گیا. ملاقات میں باہمی دلچسپی، علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال پر بھی گفتگو کی گئی. اس موقع پر وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان، وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان، امریکہ میں متعین سعودی سفیر شہزادہ ریما بن بندر بھی موجود تھی. دنیا بھر میں آج ہیپاٹائٹس سے بچاؤ اور اس کے خلاف آگہی کا دن منایا جا رہا ہے. ہیپاٹائٹس یعنی یرقان جگر کو سب سے زیادہ متاثر کرتا ہے. جگر میں انفیکشن سے ہونے والی سوزش اور ورم ہی ہیپاٹائٹس ہوتا ہے. دنیا بھر میں اس وقت 35 کروڑ افراد اس موذی مرض کا شکار ہے. پاکستان ہیپاٹائٹس کے مریضوں کا شکار دوسرا بڑا ملک ہے. عالمی سطح پر سالانہ 10 لاکھ افراد اس مرض سے موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.